हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदा की शुक्रगुजारी हो आज सुबह मॉर्निंग के लिए, जिसमें खुदा ने मुझे ये मौका दिया, ये फजल बख्शा कि मैं उसकी कुदरत का बयान कर सकूं। उसकी कुदरत, उसकी क्रिएशन को बयान करने के लिए खुदा ने जो मज़मून, जो टॉपिक मुझे दिया है, वो तख्लीकी कुदरत के बारे में है। खुदा ने तख्लीकी काम किए। खुदा ने ज़मीन पर रेंगने वाले जानदारों को पैदा किया, चरिंद परिंद को बनाया, इसलिए कि खुदा की कुदरत जानी जाए। खुदा की कुदरत क्या है? खुदा की कुदरत ये है कि खुदा ने पहले जानदारों को बनाया, परिंदों को बनाया, रेंगने वाले जानवरों को बनाया, तो फिर खुदावन ने महसूस किया कि इसके बाद उसे क्या तख्लीक करना है, क्या तख्लीकी काम करना है। खुदावन ने बनी नौ इंसान को बनाया। खुदा ने बनी नौ इंसान को किस लिए बनाया? कि वो उसके कामों का बयान करे, वो उसके क्रिएशन का बयान करे। खुदावन हमारे लिए बड़े बड़े काम करता है। मेरा आज का टॉपिक है खुदा की कुदरत और पहचान। खुदा की कुदरत को हम बयान अपने लफ्ज़ों से करते करते हमारी ज़िंदगी ख़त्म हो सकती है, हमारी जान जा सकती है, लेकिन खुदा की कुदरत कभी ख़त्म नहीं होने वाली। और मैं किताब मुक़द्दस में से पैदाइश की किताब, उसका पहला बाब, उसकी 30 और 29वीं आयत को पढ़ूंगी कि खुदावन ने जो काम किया, स्टार्ट खुदावन ने किससे लिया? ज़मीन के कुल जानवरों के लिए और हवा के कुल परिंदों के लिए और उन सब के लिए जो ज़मीन पर रेंगने वाले हैं, जिनमें ज़िंदगी का दम है। कुल हरी बूटियाँ खाने को देता हूँ, और ऐसा ही हुआ। और खुदा ने सब पर जो उसने बनाया था नज़र की, और देखा कि बहुत अच्छा है। और शाम हुई, सुबह हुई, सो छठा दिन हुआ। खुदावंद के ज़िंदा कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। और ज़मीन के कुल जानवरों के लिए, हवा के कुल परिंदों के लिए और उन सब के लिए जो ज़मीन पर रेंगते ज़िंदगी का दम दिया। खुदावन ने पहले जो दम था वो जानदारों में डाला, परिंदों में डाला। खुदावन की ये क्रिएशन जो में नज़र आती है कि ज़मीन पर रेंगने वाले जानवर सबसे पहले उनमें दम फूंका गया। परिंदों में जो हवा में, फिजाओं में उड़ते हैं, उनमें दम भर दिया। इसके बाद खुदावन ने क्या किया? फिर खुदावन को पसंद आया कि वो इंसान को बनाए। चरिंद परिंद तो खुदा ने बना लिए, उसमें ज़िंदगी का दम भर दिया। और फिर खुदावन ने कहा, पैदाइश की किताब उसके पहले बाब उसकी 26 आयत में, फिर खुदा ने कहा कि हम इंसान को अपनी सूरत पर अपनी शिबे की मानित बनाएं, और वो समंदर की मछलियों और आसमान के परिंदों और चपायों और तमाम ज़मीन और सब जानदारों पर जो ज़मीन पर रेंगते हैं इख्तियार रखे। खुदा ने जब जानदारों को पैदा किया, जानदारों को बनाया,
تو پھر خدا نے کہا کہ ان پر حکمرانی کرنے والا بھی ہونا چاہیے۔ خدا نے انسان کو اختیار بخشا کہ وہ ان کو حکم کرے، تو پھر خداوند نے انسان کو بنانے کے لیے ایک منصوبہ بنایا۔ خدا نے انسان کو اپنی صورت پر پیدا کیا۔ پھر خدا نے کیا کیا؟ خدا نے انسان کو اپنی صورت پر پیدا کیا۔ اگر خدا کا ناک ہے تو پھر خدا نے ہمیں بھی ناک دیا۔ جو کچھ خدا کی صورت پر بنا خدا نے ہمیں دیا۔ ہمیں آنکھیں دی، ہونٹ دیے، کان دیے، ذہن دیا، سوچ دی۔ کیوں؟ کہ ہم پہچان میں بڑھ سکیں۔ میرا ٹاپک ہے خدا کی قدرت اور پہچان۔ خدا کی قدرت ہے کہ خدا نے چرند پرند کو رینگنے والے جانداروں کو پیدا کیا، اور اس کے بعد انسان کو بنایا۔ انسان کو بنانے کے بعد اس میں زندگی کا دم پھونکا۔ اگر چرند پرند میں رینگنے والے جانوروں میں دم بھر دیا تو اس نے انسان میں اور اس کے نتنوں میں زندگی کا دم بھر دیا۔ پیدائش کی کتاب میں سے 2 باب اس کی 7ویں آیت کو میں آپ کے سامنے پڑھنا چاہوں گی۔ اور خداوند خدا نے زمین کی مٹی سے انسان کو بنایا اور اس کے نتنوں میں زندگی کا دم پھونکا تو انسان جیتی جان ہوا۔ ہاللیلویا، پریز دا لارڈ۔ انسان کیسے بنا؟ خدا نے زمین سے مٹی کو لیا، پھر خداوند نے انسان کی کریشن کی، انسان کو بنایا، اس کے نتنوں میں زندگی کا دم بھر دیا۔ جیسے چرند پرند میں دم بھرا، اسی طرح اس نے ہم میں اور آپ میں زندگی کا دم بھر دیا۔ ہمیں کیا کرنا ہے؟ اس کی قدرت کو، اس کے تخلیقی کاموں کا بیان کرنے کے لیے خدا نے ہمارے اندر دم بھر دیا۔ کون سا دم؟ زندگی کا دم ہم میں پھونک دیا۔ جب مٹی سے انسان کو خدا بنا رہا تھا تو جب وہ ایک مٹی کا پتلا بنایا گیا، خدا نے کہا کہ جیسے چرند پرند حرکت کرتے ہیں اسی طرح انسان بھی حرکت میں آئے۔ تو اس حرکت کے لیے، انسان کی اس پتلے کو حرکت میں لانے کے لیے خدا نے اس کے نتنوں میں زندگی کا دم بھر دیا۔ اور زندگی کا دم بھرنے کے لیے پھر خدا نے انسان کو ایک پہچان دی۔ خدا نے کہا کہ تو امتیاز کر سکے گا۔ خدا کو پتا تھا، کیونکہ خدا اسے بنا رہا تھا۔ جب خدا اسے بنا رہا تھا تو خدا یہ بھی جانتا تھا کہ یہ کیا کرنے والا ہے۔ جب خدا اسے بنا چکا، اس کے اندر اس کے دم پھونک چکا، تو پھر خداوند نے اسے ایک پہچان دی جو باغ عدن میں ان کو دی گئی۔ خدا نے کہا نیک و بدوں کی پہچان کے لیے میں تمہیں پہچان دیتا ہوں۔ عقل خدا نے انسان کو بخشی، پہچان دی، لیکن انسان اس کو نہ جان پایا۔ اس نے اپنی عیش و آرام کے لیے وہ کچھ کر دیا، وہ نافرمانی کر دی جس سے خداوند نے ان کو منع کیا تھا کہ تم یہ پھل نہ کھانا۔ انہوں نے وہ پھل کھایا، پھر کیا ہوا؟ پھر ان کے اندر خواہش پیدا ہوئی۔ نیک و بد کی پہچان کے لیے خداوند نے انہیں عقل بھی دی تھی، لیکن انہیں شاید یہ نہیں تھا پتہ کہ جو کچھ خدا نے ہمیں دیا ہے،
جو پہچان خدا نے ہمیں دی ہے، وہ درخت جس کا پھل کھانے کو خدا نے منع کیا تھا، انہوں نے وہی کچھ کیا۔ خدا نے اس کو زندگی اسی لیے نہیں دی تھی انسان کو کہ وہ عیش و آرام میں ڈوب جائے، گناہ میں ڈوب جائے، بدی میں اتر جائے۔ خدا نے اس کو باغ عدن میں رکھا تھا تاکہ خدا اس سے میل ملاپ کرتا، خداوند اسے ٹھنڈے وقتوں میں بغل گیر ہوتا، جب ان کے اندر وہ پہچان جو خدا نے ان کو دی تھی، ان کی عقل پر پردہ پڑ گیا، انہوں نے وہ پھل کھایا جس کا خدا نے ان کو کھانے سے منع کیا تھا۔ پھر کیا ہوا؟ پھر گناہ نے جنم لیا، گناہ نے موت پیدا کی۔ جو زندگی خداوند نے ان کو دی تھی، انہوں نے وہ جو حیات کا درخت تھا اس میں سے تو نہ لیا، لیکن وہ پھل کھا لیا جس کا خداوند نے ان کو منع کیا تھا، یعنی جس سے گناہ پیدا ہوتا، گناہ سے بد چلنی پیدا ہوتی۔ پھر کیا ہوتا؟ موت آئی گناہ کے باعث۔ زندگی اس وقت تھی جب وہ باغ عدن میں تھے، جب گناہ سے ناواقف تھے، اور جب وہ پھل جو خدا نے ان کو کھانے سے منع کیا تھا، جب انہوں نے کھا لیا تو وہ ہمیشہ کی زندگی کہ وہ زندہ رہتے، اس کے باعث موت پیدا ہوئی۔ موت اسی مٹی میں انسان کو لے گئی، جس مٹی سے خدا نے انسان کو بنایا، وہ مٹی جس سے خدا نے اس کو تخلیق کیا، وہ اسی مٹی میں لوٹ گیا۔ کس سبب سے؟ گناہ کے سبب سے۔ وہ پھل کھانے سے ان کے اندر موت لاحق ہوئی۔ موت انہوں نے خود خریدی، نہ کہ خدا نے ان کے لیے موت بنائی تھی۔ موت ان کی خواہش بنی، جب انہوں نے خواہش کی، گناہ پیدا ہوا، گناہ پیدا ہوا تو پھر موت پیدا ہوئی۔ جب موت آئی تو پھر وہ مٹی جس سے خدا نے انسان کو بنایا تھا، جس سے اس کی کریشن کی تھی، اسی میں اس کو لوٹ کر جانا پڑا، انسان کے گناہ کے باعث، میرے اور آپ کے گناہ کے باعث۔ کیا آپ آج اپنی زندگی خداوند کو دیتے ہیں؟ کیا آپ ہمیشہ کی زندگی پانا چاہتے ہیں؟ وہ ہمیشہ کی زندگی جو خداوند نے انسان کے لیے رکھی، اور جب گناہ پیدا ہوا، گناہ کو انہوں نے اپنے اندر لے لیا، تو پھر خدا نے کیا کیا؟ خدا نے پھر ایک منصوبہ بنایا، اس نے اپنے بیٹے یسوع کو زمین پر بھیجنے کا عہد کیا۔ پھر خدا کا بیٹا یسوع زمین پر آیا تاکہ وہ گناہ جو باغ عدن سے ہوا، انسان سے ہوا، اس کی مخلصی ہو سکے، اس کی جان بخشش ہو سکے۔ وہ جان جو قیمتی تھی، جو باغ عدن میں خدا نے زندگی کا دم پھونکا تھا تاکہ یہ ہمیشہ میری پیروائی کرے، میری قدرت کا بیان کرے، نہ کہ موت کے گھاٹ اتارے جائیں۔ تو پھر خدا نے یسوع کو بھیجا تاکہ گناہ مٹایا جائے، گناہ کی وہ زندگی ختم کی جائے، اور پھر خداوند یسوع مسیح اس دھرتی پر آئے، اور صلیب یسوع کو دی گئی میرے لیے اور آپ کے لیے، تاکہ گناہ مٹایا جائے، ہماری مخلصی ہو، ہماری مخلصی ہو۔ ہماری مخلصی اسی میں ہوئی کہ خدا کا اکلوتا بیٹا یسوع صلیب پر مصلوب ہوا۔ جب وہ مصلوب ہوا تو ہمارے گناہ سے ہماری وہ زندگی جو گناہ آلودہ تھی ہمارے بدنوں سے الگ ہو گئی۔ جب ہم اپنا آپ
खुदावंद यीशु को दे देते हैं तो फिर हम ज़िंदगी के वारिस हो जाते हैं। किससे? यीशु के खून के वसीला से। जब हम यीशु के खून को अपने ऊपर लेते हैं, हम जब अपने गुनाहों का इकरार करते हैं, जब अपने जहनों को, अपने ख्यालों को, अपने दिल को खुदावंद की हजूरी में लाते हैं, अपने आप को तौबा की तरफ लाते हैं, तो फिर हमारे बदन धुलकर यीशु के खून से पाक हो जाते हैं। तो हमारी ज़िंदगी क्या होती है? हमेशा की ज़िंदगी में तब्दील हो जाती है। अगर इस जहान में मौत है तो अगले जहान में ज़िंदगी है। जिसने इस जहान में गुनाह किया उसने अगले जहान में भी ज़िंदगी नहीं पाई। हमेशा की ज़िंदगी खुदावंद यीशु के पास है। सिर्फ खुदावंद यीशु हमेशा की ज़िंदगी देने की कुदरत और कुव्वत रखता है। मेरा आज का टॉपिक है खुदा की कुदरत और पहचान। अगर हम खुदा की कुदरत का बयान करें तो हमारे लफ्ज़, हमारे अल्फाज, हमारी रियासतें ये ख़त्म हो सकती हैं, हमारी जान जा सकती है, लेकिन खुदा की कुदरत कभी ख़त्म होने वाली नहीं। खुदा की कुदरत ये है कि खुदा का बेटा यीशु सलीब पर मसलूब हुआ ताकि हम हमेशा की ज़िंदगी में शामिल हो जाएं। अगर आप चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी हमेशा की ज़िंदगी बन जाए तो फिर अपने आप को आज उस जगह पे लाएं, उस लेवल पे लाएं ताकि आपके गुनाह मिटा जाएं। गुनाह इसलिए मिटाए जाएंगे जब आप अपना आप खुदावंद यीशु को देंगे, तब मेरे और आपके गुनाह मिटाए जाएंगे। आसमानी बाप हमारे गुनाह को माफ़ करेगा। जब वो माफ़ करेगा तो तब हम आसमानी हमेशा की ज़िंदगी के वारिस हो सकते हैं। आएँ आज वारिस होने के लिए हम अपना आप खुदावंद को दें, उसकी क्रिएशन को बयान करें। वो क्रिएटर है, वो हमारा बनाने वाला, हमारा मखलसी देने वाला। अगर वो अपने बेटे यीशु को इस दुनिया में ना भेजता तो हमारी मखलसी ना होती, हम गुनाह में ही मर जाते। लेकिन खुदा ने चाहा कि जिस मट्टी से मैंने प्यार से, मोहब्बत से इंसान को अपने लिए बनाया, फिर वो लौट कर मेरे पास आए। यीशु के मसलूब हो जाने से हमें वो शर्फ हासिल हुआ, वो हक हासिल हुआ जो बागे अदन में हमसे खो गया था, इंसान से खो गया था। तो फिर हमें वही कुछ मिला जो खुदावंद यीशु ने हमें दिया। वो क्या थी? हमेशा की ज़िंदगी, खुदावंद की कुदरत। आएँ आज तौबा करें ताकि हम खुदावंद की कुदरत को अपने ऊपर लें, उसकी पहचान और उसके अरफान में बढ़ें। तो फिर खुदा आपको वो अक्ल और दनाई देगा जिससे आप खुदा की कुदरत को हासिल कर सकते हैं। यीशु मसीह ने वो कुछ कर दिया जो खुदा ने यीशु को दिया, वो सब कुछ खुदा ने हमें दिया, अपना सारा इख्तियार। उसने कहा जाओ सांपों बिच्छुओं को कुचलो और इब्लीस की सारी कुदरत पर गालिब आओ। तो गलबा पाने के लिए सिर्फ़ और सिर्फ यीशु के पास आना ज़रूर है। खुदावंद आपको इस कलाम के वसीला से बरकत दे ताकि हम सब खुदावंद की हजूरी में मकबूल ठहरें। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड, आमीन।